बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे एंड वेलकम बैक टू अनदर वीलॉग। पिछले वीलॉग के अंदर मैंने जिक्र किया था कि कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के माहौल, वहाँ पर मौजूद काउंसलर्स और उनके किरदार के हवाले से अपने तासुरात से आपको आगाह करूँगा। ये इसलिए भी ज़रूरी था कि मैंने 2 साल वहाँ पर गुजारे हैं और चीज़ों को बड़े करीब से देखा है। बाज़ औक़ात मुझे ऐसा महसूस हुआ कि नंबर 1 जामिया होने के बावजूद ये यरगमाल बनी हुई है। टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ, यहाँ तक कि वीसी भी मजबूर हैं और वह कुछ नहीं कर सकते। तो आज के वीलॉग में इसी हवाले से बात होगी, तो आइए चलते हैं। अपनी बात आगे बढ़ाने से पहले एक बात मैं वाज़ेह कर दूँ कि मैं तलबा सियासत और तलबा यूनियन का पुरज़ोर हामी हूँ और मैं समझता हूँ, जेन्युइनली ये समझता हूँ कि जामियात के अंदर तलबा को अपनी क़यादत चुनने का हक़ होना चाहिए। ये क्यों ज़रूरी है, इसके क्या फ़वाइद हैं, ये एक अलग से टॉपिक है और इसके ऊपर फिर कभी बात होगी। अभी बात होगी कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में मौजूद काउंसल्स के उस किरदार के हवाले से जो किसी भी महज़ब माशरे के अंदर काबिल कबूल नहीं हो सकता। थोड़ी सी रोशनी इस पर डाल देते हैं कि दरअसल काउंसल्स हैं क्या और ये किस बुनियाद पर बनती हैं। तो इस हवाले से आप ये समझ लीजिए कि काउंसल्स कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के अंदर इलाके की बुनियाद के ऊपर बनाई जाती हैं। हर साल हज़ारों की तादाद में तलबा जो है वो एडमिशन्स लेते हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में। अब अगर किसी का ताल्लुक पंजाब से है तो पहले से मौजूद पंजाब काउंसिल उसको अपने साथ शामिल कर लेगी और इसी तरह अगर उसका ताल्लुक सिंध से है तो सिंध काउंसिल, इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और बाकी जो इलाके हैं उनकी अलग अलग काउंसिल्स बनी हुई हैं। तो इलाके की बुनियाद के ऊपर ये काउंसिल्स बनी हुई हैं और वो उन्हें अपने साथ शामिल कर लेती हैं। इन सब ने मिलकर एक मुश्तरका काउंसिल भी बनाई हुई है जिसे ये लोग QSF कहते हैं, कायदियन स्टूडेंट फेडरेशन, और बकौल उनके QSF कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के हज़ारों तलबा व तालिबात की नुमाइंदा तंजीम है। यहाँ तक तो बात दुरुस्त ही मालूम होती है कि एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो शायद स्टूडेंट के मसाइल के ऊपर बात करेगी। तो असल मसला क्या है? असल मसला ये है कि नुमाइंदगी के नाम के ऊपर ये कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के तलबा व तालिबात टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ का इस्तेहसाल करते हैं, उनके लिए मुश्किलात क्रिएट करते हैं, उनको अज़ियत पहुँचाते हैं। और जो पहले मैंने बात की कि ये लोग अपने आप को नुमाइंदा कहते हैं, तो इस हवाले से भी आगे चलकर मैं ये बात वाज़ेह कर दूँगा कि क्या वाक़ई ये लोग कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के तलबा व तालिबात के नुमाइंदा क़यादत हैं या नहीं। सबसे पहली बात, हर काउंसिल ने साल के अंदर अपने लिए कुछ दिन मखसूस किए होते हैं और उन मखसूस अय्याम के आने के ऊपर वो उन्हें सेलिब्रेट भी करते हैं। अब होता ये है कि वो सेलिब्रेशन अपनी तब करते हैं जब लोगों के घर जाने का वक्त होता है और उस वक्त वो बस पॉइंट पर मरकज़ी गेट को लॉक कर देते हैं, किसी को बाहर नहीं जाने देते। अपनी मर्ज़ी के मुताबिक घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे सेलिब्रेट करते हैं। अब ये करते तो इसलिए हैं चूँकि शाम के वक्त बस पॉइंट के ऊपर बिला मुबालगा हज़ारों लोग मौजूद होते हैं और इन्हें लोगों को इकट्ठा नहीं करना पड़ता। हुजूम मौजूद होता है, अच्छी पिक्चर्स और वीडियोस आ जाती हैं और अपना जब बयानिया क्रिएट करना होता है उसमें इनको आसानी हो जाती है। मगर दूसरी तरफ थके हारे घर जाने के इंतज़ार में तलबा, असातिज़ा और दीगर डिपार्टमेंट के लोग बेबसी के आलम में इन्हें बुरा भला कह रहे होते हैं। इसके साथ साथ जब इनका दिल करे स्ट्राइक अनाउंस कर देते हैं, यानी कि यूनिवर्सिटी बंद। बाज़ कहते हैं मौक़ों के ऊपर जब फाइनल पेपर्स करीब आ जाते हैं तब स्ट्राइक अनाउंस हो जाती है और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि चेयरमैन साहब का दिल करता है कि यार यूनिवर्सिटी जाने का दिल नहीं है, तो स्ट्राइक अनाउंस हो जाती है। इसके बाद बड़ी प्रोफेशनल अंदाज में एक चार्टर ऑफ डिमांड सामने आता है जिसमें 8-10 पॉइंट्स लिखे होते हैं और होता हमेशा ऐसे है कि वो डिमांड्स पूरे हुए बगैर ही स्ट्राइक भी ख़त्म हो जाती है। चूँकि पसे पर्दा इनकी असल डिमांड्स कुछ और होती हैं। वो डिमांड्स कुछ इस तरह की होती हैं कि फ़लाँ बच्चे को जिसको यूनिवर्सिटी ने बेदखल किया है उसको दोबारा एडमिशन दिया जाए। फ़लाँ बच्चे को जिसको डिसिप्लिन के इशू के ऊपर या किसी भी वजह से उसके ख़िलाफ़ कोई कानूनी कार्रवाई हो रही है या यूनिवर्सिटी ने पुलिस को इन्वॉल्व किया है, तो वो लोग ये कहते हैं कि आप लोग ये करने से बाज़ रहें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो हमारी स्ट्राइक जो है वो बरकरार रहेगी। हमें यूनिवर्सिटी के अंदर होली मनाने की इजाज़त दी जाए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो हमारी स्ट्राइक जो है वो बरकरार रहेगी। तो पसे पर्दा कुछ इस तरह के मुतालबात होते हैं, लेकिन सामने जो चार्टर ऑफ डिमांड आता है उसके ऊपर कुछ इस तरह के मुतालबात होते हैं कि हॉस्टल में बच्चे बड़े तंग हैं, उनके पानी के मसाइल को हल किया जाए, उनके वाईफ़ाई के मसाइल को हल किया जाए। तो फिर इस तरह से होता है कि आम स्टूडेंट्स जिनको वाक़ई इस तरह के इश्यूज़ होते हैं, जो ये जेन्युइनली समझ रहे होते हैं कि ये हमें लीड कर रहे हैं, हमारी आवाज़ बन रहे हैं, वो उनके साथ जाते हैं, इस तरह के एहतजाज में शरीक भी हो जाते हैं, लेकिन एंड रिज़ल्ट क्या होता है? कुछ भी नहीं। अब होता ये है कि बाज़ औक़ात स्टूडेंट्स का इंतहाई अहम काम होता है और इनकी बेतुकी स्ट्राइक उसको बहुत ज़्यादा डिले कर देती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे साथ ही ऐसा हुआ कि हमारा पब्लिक डिफेंस था
اور ان لوگوں نے اچانک ہی ایک دن پہلے یا 2 دن پہلے اسٹرائک اناؤنس کر دی اور ہمارا وہ پبلک ڈیفینس ڈیلے ہوتا ہوتا 1 مہینے تک ڈیلے ہو گیا. اب اس کا کون ذمہ دار ہے؟ مطلب اسٹوڈنٹس ہیں، انہیں ایک کام سے فری ہونا ہے، آگے بڑھنا ہے، لیکن اس طرح کے جو بے لگام عناصر ہیں انہیں اسٹوڈنٹس کی کوئی فکر نہیں ہوتی اور ان کے یہ اقدام اسٹوڈنٹس کو بری طرح سے متاثر کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کی لڑائیاں تو چلتی رہتی ہیں، یونیورسٹی کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچانا. اور مجھے خاص طور کے اوپر جو چیز سب سے زیادہ اریٹیٹ کرتی ہے وہ وال چاکنگ ہے. یعنی کہ خوبصورت دیواریں ہیں، انفراسٹرکچر ہے، آپ اپنی مخصوص سلوگنز کے ساتھ ان کو گندا کر رہے ہیں. ابھی چند ماہ پہلے ہمارا اپنا فارمیسی کا ڈپارٹمنٹ وہ نیا بنا اور ہم نے دیکھا کہ چند ہی دنوں کے بعد اس کی دیواروں کو بھی کالا کر دیا گیا، اس کے اوپر نعرے لکھ دیے گئے. سو یہ چیز جو ہے نا وہ اس کو رکنا چاہیے اور اس کے اوپر جناب سخت سزا دینی چاہیے. اور عام طور کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ جو لڑائیاں ہوتی ہیں وہ ان کی آپس میں ہوتی ہیں، یعنی کہ آپس میں لڑ رہی ہوتی ہیں مختلف کونسلز، اور اس کی وجوہات بہت معمولی ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے 2 اسٹوڈنٹس کا آپس میں کوئی اونچ نیچ ہو، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ 2 قوموں کی آپس میں لڑائی بن جاتی ہے اور بڑی خون ریز قسم کی لڑائی ہوتی ہے. اور پھر اس سب میں ہوتا کیا ہے کہ ایک عام اسٹوڈنٹ سفر کرتا ہے. یعنی ہوتا کیا ہے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بلا لیتی ہے. اب قانون نافذ کرنے والے ادارے کیا کرتے ہیں کہ ہاسٹلس خالی کرا دیتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو گھر بھیج دیتے ہیں. دور دراز سے آئے ہوئے اسٹوڈنٹس کے لیے مشکلات کریٹ ہو جاتی ہیں. تو ہر طرح سے دیکھیں تو ان ایڈونچرز کے نتیجے میں اسٹوڈنٹس ہی سفر کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں، مثلاً اساتذہ اور ایڈمنسٹریشن کے دوسرے لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی سے لے کر دھمکیوں تک، اور لوور اسٹاف فار ایگزامپل جو بس ڈرائیورز ہوتے ہیں اور کنڈکٹرز، ان کی تو کٹ بھی لگا دی جاتی ہے، کینٹین کے اوپر بل نہ دینا یا آدھا دینا، اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں ہیں. ظاہر ہے یہ سب کچھ طاقت کے نشے میں کیا جاتا ہے، لیکن اس سب کی روک تھام ہونی چاہیے. اب آخر میں ذکر کرتا ہوں کہ اتنی پریسٹیجیس یونیورسٹی میں اس طرح کے حالات کیوں کر ہیں؟ میرے نزدیک کیا وجوہات ہیں؟ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اعلیٰ حکام اسے ٹھیک کرنا ہی نہیں چاہتے، چونکہ ریاست یا ریاستی اداروں کے لیے کیا چیز مشکل ہے؟ مطلب ایک ادارہ اور اس کے چند لوگ، انہیں سنبھالنا، انہیں لگام ڈالنا، کیا یہ مشکل ہے؟ لیکن ان چیزوں کو حل کرنے کے حوالے سے کوئی سنجیدہ پیش قدمی نظر نہیں آتی، اور انتظامیہ کی بے بسی کے حوالے سے تو میں پہلے ہی سوال اٹھا چکا ہوں. ایک اور بڑی وجہ اس طرح کے حالات کی میرے نزدیک کوٹا سسٹم ہے، کیونکہ اس سسٹم کے نتیجے میں غیر سنجیدہ طلبہ یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن لے لیتے ہیں جو دراصل یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے حقدار نہیں ہوتے. یہ جو کوٹے پر آنے والے طلبہ ہیں یہی دراصل کاؤنسلز کا فیول ہوتے ہیں، یہی کونسلز کو چلاتے ہیں، کیونکہ باقی طلبہ و طالبات وہ تو پڑھنے میں مصروف ہوتے ہیں. وہ لائق طلبہ ہوتے ہیں جو قائد اعظم یونیورسٹی کے ہائی میرٹس کو اچیو کر کے وہاں تک پہنچے ہوتے ہیں، اور آگے بھی ان کا عمومی مزاج ویسا ہی ہوتا ہے، اور یہی طلبہ قائد اعظم یونیورسٹی کی اچھی رینکنگ کا باعث بنتے ہیں. جبکہ کوٹے پر آنے والے طلبہ کاؤنسل کے چیئرمین یا کارکن بنتے ہیں اور یونیورسٹی میں انتشار کا باعث بنتے ہیں. آغاز میں آپ کے سامنے ایک سوال رکھا تھا کہ کیا واقعی یہ قائد اعظم یونیورسٹی کے طلباء کے نمائندے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ کوٹے پر آنے والے طلباء کے نمائندے تو ہو سکتے ہیں، لیکن پوری جامعہ کے طلباء و طالبات کے نمائندے نہیں ہو سکتے، کیونکہ 90% طلباء و طالبات جو ہوتے ہیں وہ ان کی ان سرگرمیوں سے لاتعلق ہوتے ہیں جو بظاہر قائد اعظم یونیورسٹی کی پہچان بنی ہوئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ قائد اعظم یونیورسٹی کا بڑا رقبہ اور اس کے گرد باؤنڈری والز کا نہ ہونا، یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے اس طرح کے حالات کی. اور قائد اعظم یونیورسٹی کے اندر آنے جانے والے لوگوں کا، یعنی کہ انٹری ایگزٹ کا کوئی اس طرح کا ریکارڈ بھی نہیں ہوتا، اور انہی کاؤنسلز کے لونڈوں نے اس کو ایک پکنک پوائنٹ بھی بنایا ہوا ہے، یعنی جو چاہے آتا ہے، جو چاہے جاتا ہے. اور پھر اسی وجہ سے یونیورسٹی کے اندر ڈسپلن کو برقرار رکھنا ظاہر ہے یہ بہت زیادہ چیلنجنگ کام بن جاتا ہے. اس سب کے باوجود قائد اعظم یونیورسٹی آج بھی تعلیمی اعتبار سے پاکستان کی نمبر 1 جامعہ ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گی. لیکن آئے دن کے جھگڑے، اسٹرائکس اور انتظامیہ کی بے بسی قائد اعظم یونیورسٹی کے تعلیمی معیار کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہے. اگر قائد اعظم یونیورسٹی کے اس تعلیمی معیار کو برقرار رکھنا ہے تو ان حالات کا تدارک وقت کی ضرورت ہے. یہ تھا آج کا ویلاگ جو قائد اعظم یونیورسٹی میں موجود کاؤنسلز اور ان کے کردار کے حوالے سے تھا. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.